बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पुराने ज़माने में एक झाड़ियाँ काटने वाला शख्स था। रोज़ाना सहरा में जाता था और झाड़ियों को काट कर शहर लाता था और इसको बेचकर अपना और अपने घर वालों का पेट पालता था। एक दिन वो काम की सख्ती और रोजगार की कमी की वजह से परेशान था। खुदा की बारगाह में हाथ उठाया है और कहता है, ए खुदा, मुझे इस परेशानी और बदबख्ती से निजात दे और मेरे लिए हलाल रोजी अता फरमा। हर रोज इस फरियाद को खुदा की बारगाह में करने लगा और फिर एक दिन झाड़ियाँ काटने गया और अचानक देखा कि एक सफेद रंग की मुर्गी झाड़ियों के नीचे से बाहर आई। इस शख्स ने इसको अच्छा काम समझा और मुर्गी को पकड़ लिया। शाम को जब वो अपने घर गया तो इसको अपने साथ ले गया। इसकी बीवी ने जैसे ही मुर्गी को देखा कहा, खुदा का शुक्र है कि इसने हमारे लिए अच्छी ग़िज़ा को फराहम किया है। इसकी बीवी ने कहा कि जल्दी से इस मुर्गी को काटो ताकि मैं इसको पकाऊं, क्योंकि काफी अरसे से पकी हुई मुर्गी को नहीं खाया है। झाड़ियाँ काटने वाले शख्स ने कहा, अभी रात हो गई है और इस मुर्गी को अंधेरे में काटना गुनाह है। इसको इस रात छोड़ दो और कल सुबह जो तुम चाहोगी अंजाम देंगे। इस शख्स ने मुर्गी को एक जगह छुपा दिया और इसके ऊपर ढांक दिया ताकि लोमड़ी या कोई और हैवानात इसको नुकसान न पहुंचा सकें। अगली सुबह जब वो शख्स नींद से उठा तो मुर्गी के पास गया। जैसे ही मुर्गी को खुद की जगह से उठाया, देखता है मुर्गी एक सुनहरी रंग के अंडे के ऊपर बैठी है। उसे ताज्जुब हुआ क्योंकि इसने आज तक इस शक्ल और रंग का अंडा अपनी आँखों से नहीं देखा था। मुर्गी को छोड़ दिया और अंडे को उठाकर घर से बाहर चला गया। इसके घर के करीब सुनार की दुकान थी जिसका नाम शमून था। वो शख्स शमून के पास गया और इसको अंडा दिखाया। शमून ने कहा, इस सुनहरी रंग के अंडे को कहाँ से लाए हो? इस शख्स ने कहा, मुझे ये बेयाबान में झाड़ियों के नीचे से मिला है। अगर तुम इसकी अच्छी कीमत दोगे तो मैं इसे तुम्हें बेचूंगा। शमून ने अंडे को तराजू में रखा और इसका वजन किया और इस शख्स से कहा, मैं तुझे इस अंडे के जो खास होने का है पूरी कीमत देता हूँ, लेकिन एक शर्त पर मुझसे वादा करो कि अगर दोबारा इस तरह का अंडा तुम्हें मिले तो इसको बेचने के लिए मेरे पास लाओगे। इस शख्स ने वादा किया और वो पैसे जो इसको इस अंडे के बदले मिले थे, इससे रोटी, गोश्त, चावल, सब्जी, फल और एक महीने के लिए जिस चीज़ की भी ज़रूरत थी खरीदा और घर लेकर आया। बीवी ने जब देखा कि इसका शौहर इस कदर सामान घर लाया है, ताज्जुब से कहने लगी, इसको कहाँ से लाए हो? वो शख्स नहीं चाहता था कि इसका राज फाश हो। जवाब दिया कि खुदा ने हमें नेमत अता की है और ये मुर्गी हमारे लिए खुशबख्ती लेकर आई है। मैंने कुछ मुर्गी का गोश्त खरीदा है, इसको पकाओ और रात का खाना तैयार करो ताकि बच्चों के पेट ग़िज़ा से भर जाएं। औरत ने ऐसा ही किया और उस रात को अच्छी तरह जश्न मनाया। सोने से पहले इस शख्स ने मुर्गी को एक जगह छुपाया और पिछली रात की तरह इसको ढांप दिया। अगले दिन अपने काम पर जाने से पहले सफ़ेद मुर्गी के पास गया। देखा मुर्गी ने दोबारा सुनहरी अंडा दिया हुआ है। जल्दी से इसे उठाया और चाहता था कि शमून के पास लेकर जाए, लेकिन खुद से कहने लगा कि बेहतर है कि कुछ दिन सब्र करूं ताकि शमून को ये राज मालूम ना हो। कुछ दिन गुजर गए। वो मुर्गी रोजाना एक सोने का अंडा देती रही और अंडों की तादाद ज़्यादा हो गई। अब इस शख्स के पास कोई जगह नहीं थी कि वो इसे गायब करे, लिहाजा नाचार दोबारा शमून के पास गया और इस बार 2 सोने के अंडे इसको बेच दिए और पैसों से घर का सामान खरीदा और अपने लिए और अपने बीवी बच्चों के लिए कुछ चीज़ें खरीदी। अगले दिन दोबारा कुछ सुनहरी अंडों के साथ शमून के पास गया और अंडों को इसे बेचा। इस तरीके से झाड़ियाँ काटने वाला रोज़ी कमाने लगा। वो और उसके घर वाले नाजो नेमत में ज़िंदगी बसर करने लगे। शमून झाड़ियाँ काटने वाले पर शक करने लगा। इसने देखा कि अब वो झाड़ियाँ काटने नहीं जाता है और खुद से कहने लगा कि ज़रूर इसके हाथ कोई खजाना लगा है और इसने इसे अपने घर में छुपा रखा है।
اس لیے شمعون جھاڑیاں کاٹنے والے شخص کی جاسوسی کرتا رہتا تھا۔ ایک دن جب وہ شخص اپنے گھر سے نکلا تو شمعون اس کی بیوی کے پاس گیا اور اس سے کہا، خدا نے تمہیں نعمت عطا کی ہے، اس کا شکر ادا کرنے میں کوتاہی نہیں کرنا۔ عورت نے کہا، ہم ہمیشہ خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور ہر روز اس سفید مرغی کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جو ہمارے لیے خوش بختی لے کر آئی ہے۔ شمعون کے جس نے کتابوں میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی مرغی کے افسانے کو پڑھا تھا، سمجھ گیا تھا کہ یہ سفید مرغی ہر روز ایک سونے کا انڈا دیتی ہے، ضرور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مرغی ہے۔ اس دن کے بعد سے ہر روز جب وہ شخص گھر سے باہر چلا جاتا تھا، شمعون اس کی بیوی کے پاس جاتا تھا اور اصرار کرتا تھا کہ وہ اس مرغی کو زیادہ پیسوں میں اسے بیچ دے، لیکن وہ عورت قبول نہیں کرتی تھی، یہاں تک کہ شمعون نے اسے اپنی جھوٹی محبت کا اظہار کیا۔ جھاڑی کاٹنے والے کی بیوی آہستہ آہستہ اس کی باتوں پر یقین کرنے لگی اور وہ بھی مختصر سے عرصے میں اس کی عاشق ہو گئی۔ ایک رات جب اس کا شوہر گھر پر نہیں تھا اور اسے چاہا کہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے، اس نے شمعون کو دعوت دی کہ رات کے کھانے کے لیے اس کے گھر پر آئے۔ نادان عورت اس لیے کہ خود کو شمعون کو دکھائے ارادہ کرتی ہے کہ سفید مرغی کو ذبح کر کے اس سے کھانا تیار کرے اور خود کے معشوق کے لیے نرم اور لذیذ کھانا پیش کرے۔ اتفاق سے اس دن اس کے 2 بیٹے معمول سے ہٹ کر جلدی گھر واپس آ گئے۔ بڑے بھائی نے مرغی کا سر اور چھوٹے بھائی نے مرغی کے دل و جگر جو کہ پکا ہوا تھا کھا لیا اور اپنے کام پر چلے گئے۔ تھوڑی دیر گزری اور رات کے کھانے کا وقت ہو گیا اور لالچی مہمان جھاڑی کاٹنے والے کے گھر آیا۔ اسی موقع پر اس کے دونوں بیٹے کام کو ختم کر کے گھر پہنچے، لیکن گھر کی دہلیز پر شمعون کی آواز سنتے ہیں، ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ بہتر ہے ہم یہیں پر ٹھہر جائیں اور دیکھتے ہیں کہ ہماری ماں اور شمعون آپس میں کیا گفتگو کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی ماں کے کردار سے راضی نہیں تھے اور اس کی حرکتوں سے خبردار تھے، لہٰذا دروازے کے پیچھے چھپ گئے اور اپنی ماں کی تمام عاشقی سے آگاہ ہو گئے۔ اس دوران ان کی ماں نے جو کھانا تیار کیا تھا اس کو شمعون کے سامنے سفر پر رکھا۔ شمعون جلدی سے مرغی کے سر، دل اور جگر کو ڈھونڈنے لگا، لیکن اسے کچھ بھی نہیں ملا۔ ایک ٹھنڈی آہ بھری اور غصے سے مرغی کو پیچھے کی طرف ڈھکیلا اور کہا اسے، اے عورت، مجھے بھوک نہیں لگی ہے اور مجھے مرغی نہیں کھانی ہے، میں تو صرف مرغی کے سر، دل اور جگر کی وجہ سے یہاں آیا ہوں۔ عورت نے کہا، مرغی کی ران اور سینہ مرغی کے سر، دل اور جگر سے بہتر ہے، اس لذیذ مرغی کے جو میں نے تمہارے لیے بنائی ہے تناول کرو۔ شمعون نے کہا، اے نادان عورت، مجھے جو پسند تھا وہی مرغی کا سر، دل اور جگر تھا۔ عورت نے کہا، مگر مرغی کے سر، دل اور جگر میں کیا خاصیت ہے جو مرغی کے سینے اور ران میں نہیں ہے؟ شمعون نے کہا، اے جھاڑی والے کی بیوی، جان لو کہ یہ وہی حالت حضرت سلیمان علیہ السلام کے افسانے والی مرغی ہے، جو کوئی اس کے سر کو کھائے گا بادشاہ بنے گا، اور جو کوئی اس کا دل و جگر کھائے گا جب تک زندہ رہے گا ہر رات اس کے نیچے 100 سکے رکھے جائیں گے۔ عورت اس کی بات سے حیرت زدہ ہو گئی اور کہا، اس کو میرے 2 بیٹوں نے کھایا ہے۔ شمعون نے کہا، اس بات کو بھی جان لو کہ سر، دل اور جگر ہرگز ہضم نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ معدے میں باقی رہے گا۔ عورت نے کہا، یہ تو بہت اچھا ہوا، میرے بیٹے آئیں گے، ان کو قتل کر کے ان کے پیٹ میں سے سر، دل اور جگر نکال لیں گے اور کو تم کھا لینا اور سعادت کو حاصل کر لینا۔ تو جی ناظرین، امید ہوں آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اب بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔